बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की आज लाहौर में FIA के दफ्तर में पेशी थी शुगर स्कैंडल मनी लॉन्ड्रिंग के केस के हवाले से। और ये पेशी जो है वो ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ के लिए एक डरावना ख्वाब साबित हुई है। इस पेशी के हवाले से तफसीलात आपको बताएंगे कि कैसे शहबाज शरीफ जो हैं वो बहुत बुरी तरह फंस गए हैं और ड्राइवर, चपरासी और क्लर्क के नाम पर उनकी जो मनी लॉन्ड्रिंग है उसके नाकाबिले तरदीद किस्म के शवाहिद जो हैं वो सामने आए हैं और 25 अरब रुपए की 25 अरब जी बिल्कुल 25 अरब रुपए की चोरी पकड़ी गई है। पहले हम आपको बताते हैं वो ख़बर जो कि रिपोर्ट हुई है, उसके बाद फिर कुछ ज़राए से जो हमने बात की है, ज़राए के हवाले से जो चीज़ें सामने आई हैं वो आपके गोश गुजार करेंगे। तो मामला कुछ यूँ है कि फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA की 5 रुकनी टीम ने मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर और कौमी असम्बली में कायदे इख्तलाफ मियाँ शहबाज शरीफ से तफ्तीश की है। और जो डायरेक्टर हैं पंजाब जोन 1 के डॉक्टर रिजवान FIA के, वो सरबराही कर रहे थे 5 रुकनी टीम की। शुगर स्कैंडल की तहकीकात के लिए बुलाया गया था शहबाज शरीफ को। 1 घंटा वो FIA के दफ्तर में मौजूद रहे। आधे घंटे की तफ्तीश के बाद शहबाज शरीफ एक मरतबा दफ्तर से निकल गए और जाकर अपनी गाड़ी में बैठ गए तो FIA हुकाम ने उन्हें दोबारा बुला लिया और ये भी कहा है ज़राए ने कि मज़ीद आधे घंटे तक उनसे तफ्तीश की गई, जिसके बाद उन्हें जो है वो फिर जाने दिया गया और तफ्तीश का अमल मुकम्मल होने के बाद शहबाज शरीफ वापस रवाना हो गए। ज़राए ने यह बताया है कि 20 के करीब जो है वो सवालात पूछे गए शहबाज शरीफ से, जिनमें से सिर्फ 5 सवालों के जवाब वो दे सके और शहबाज शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग का जो इल्ज़ाम है वो तस्लीम करने से इनकार किया। और अब तक की जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उनके मुताबिक जो शुगर स्कैंडल के हवाले से शुगर इन्वेस्टिगेशन टीम है उसने शहबाज शरीफ को दोबारा तलब करने के हवाले से जो है वो फ़ैसला किया है। शहबाज शरीफ ने इस ख्वाहिश का भी इज़हार किया कि उनसे जो सवालात किए जा रहे हैं या जो वो जवाबात दे रहे हैं वो खुफिया रखे जाएँ, वो जो है वो ओपन ना किए जाएं। और उन्होंने ये भी बताया जो है वो इन्वेस्टिगेशन टीम को कि वो बतौर वज़ीर आला पंजाब किसी गलत काम के अंदर जो है वो मुलव्विस नहीं रहे। जो बिज़नेस अकाउंट हैं वो सलमान शहबाज देखते थे, वो अलरबी और रमज़ान शुगर मिल के डायरेक्टर थे और अकाउंट्स के जो मामलात हैं वो उनके पास नहीं थे और उनको जो है वो दोबारा भी तलब किया जाएगा। ये अब तक की जो अहम तरीन चीज़ें हैं वो सामने आई हैं। इसके साथ साथ जो ज़राए ने इंकशाफ किया है उसकी तफसीलात हम आपके सामने रखते हैं। ज़राए ने जो दावा किया है कि बेसिकली अहम इंकशाफात क्या हुए हैं मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, वो हम आपके सामने रखते हैं। वो जो हैं वो बड़े ही खौफनाक किस्म के हैं और शहबाज शरीफ बुरी तरह से फंसते हुए नज़र आ रहे हैं। और जो चीज़ें पहुँची हैं वो कुछ यूँ हैं कि शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे यानी हमज़ा शहबाज और सलमान शहबाज की जानिब से उनके चपरासी, क्लर्क, कैशियर्स और मैनेजर के नाम पर मनी लॉन्ड्रिंग का इंकशाफ हुआ है। और मनी लॉन्ड्रिंग में शुगर मिली के 20 मुलाजमीन के बैंक अकाउंट्स जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। जी बिल्कुल, अपनी शुगर मिल के 20 मुलाजमीन के बैंक अकाउंट इसके अंदर इस्तेमाल किए गए हैं। और जो अहम इंकशाफात सामने आए हैं उसके मुताबिक 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की इंक्वायरी में उनके ज़ाती जो मुलाजमीन हैं उनके नाम शामिल हैं। ज़राए का यह दावा है कि शहबाज शरीफ और उनके साहबजादों ने चपरासी, क्लर्क, कैशियर, मैनेजर के नाम पर मनी लॉन्ड्रिंग की और मनी लॉन्ड्रिंग में शुगर मिली के 20 मुलाजमीन के जो बैंक अकाउंट हैं वो इस्तेमाल किए गए। इसकी जो तफसीलात हैं फर्दर वो भी खासी होश रुबा हैं। उन तफसीलात के मुताबिक चपरासी मकसूद के नाम पर 2 अरब 70 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। मुश्ताक चीनी के दोस्त हाजी नईम के नाम पर 2 अरब 80 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। ड्राइवर के नाम पर तकरीबन 2.5 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। चपरासी असलम के नाम पर 1 अरब 75 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। और जो क्लर्क्स हैं उनमें अज़हर है, ग़ुलाम शबीर है, खिज़र हयात है, उनके नामों पर तकरीबन 4.5 अरब रुपए की जो मनी लॉन्ड्रिंग है वो की गई है। दीगर अफराद में जिनके नाम सामने आए हैं मुलाजमीन के, उनके नाम कुछ यूँ हैं: कैसर, अकबर, इकरार, अनवर, यासीन, गज़नफ़र, तोकीर, ज़फ़र, काशिफ और मसरूर। ये मज़ीद लोग हैं जिनके नाम पर अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है शहबाज शरीफ और उनके बच्चों ने। शरीफ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर तमाम मनी लॉन्ड्रिंग की निगरानी करता था। और हैरान कुन और जो है वो इसमें होश रुबा इंकशाफ ये है कि रकूम की वसूली के लिए शहबाज शरीफ का जो कैंप ऑफिस था लाहौर के अंदर, शहबाज शरीफ का जो कैंप ऑफिस था वो इस हवाले से इस्तेमाल किया जाता रहा है। और ज़राए ने यह भी दावा किया है कि नकद जो रकूम है वो सलमान शहबाज के दफ्तर पहुंचाई जाती थी, जिसके बाद सलमान शहबाज के दफ्तर से तमाम रकम हुंडी और हवाले के ज़रिए बैरून मुल्क भेज दी जाती थी।
ذرائع نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ اس بات کے امکانات ہیں کہ شہباز شریف اگر سوالوں کے جوابات نہ دے سکے تو فردر جو ہے وہ تفتیش کے لیے ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے. تاہم اسی لیے حفظ متقدم کے طور پہ شہباز شریف جو ہے وہ کل لاہور کی سیشن عدالت میں پہنچے تھے، جہاں پر انہوں نے جو ہے وہ ضمانت قبل از گرفتاری کروا لی تھی، اور عدالت نے یہ کہا تھا ایف آئی اے کو کہ وہ انہیں 10 جولائی تک جو ہے وہ گرفتار نہ کریں، اور اس دوران جب بھی جو ہے وہ ایف آئی اے انہیں بلائے گی تو شہباز شریف جو ہے وہ تفتیش کے لیے ان کے سامنے جو ہیں وہ حاضر ہو جائیں گے. ان شرائط کے اوپر اور اس وعدے کے اوپر جو ہے وہ شہباز شریف کی ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے وہ منظور کر لی گئی تھی. اس کے ساتھ ساتھ جو اطلاعات ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ جو شہباز شریف کے صاحبزادے ہیں حمزہ شہباز، ان کی بھی جو طلبی ہے وہ 24 جون کو کی گئی ہے. 24 جون کی جو ان کی طلبی ہے ان سے بھی اسی قسم کے جو ہیں وہ سوالات پوچھے جائیں گے، اور ذرائع کا دعویٰ ہے کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ اس حوالے سے اس وقت اپنی پوری طرح سے تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ آج وہ بھی گئے تھے شہباز شریف کے ساتھ، اور 24 کو جو ان کی پیشی ہے اس کے اندر جو مزید سوالات ان سے اس حوالے سے پوچھے جائیں گے، اس کی تیاری جو ہے وہ شہباز شریف سے جو تفتیش کی گئی ہے اس کی روشنی میں کریں گے. اب معاملہ کچھ یوں ہے کہ ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ اس طرح سے ہے کہ شہباز شریف نے انتخابی اصلاحات کے لیے آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان کیا تھا، جس کے لیے انہوں نے پاکستان کی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، جو ان کے جو اتحاد ہے اپوزیشن جماعتوں کا پی ڈی ایم، اور جو پی ڈی ایم سے دونوں جماعتیں نکل گئی ہیں، عوامی نیشنل پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی، ان کو بھی جو ہے وہ انہوں نے اس آل پارٹیز کانفرنس کے اندر شرکت کی دعوت دی تھی. اور ابھی جو ہے وہ ذرائع کی جانب سے یہ خبر آ رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی جانب سے جو اے پی سی انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بلائی جا رہی ہے اس کے اندر جو ہے وہ شرکت کریں گے. یہ بھی اطلاعات ہیں کہ آل پارٹیز کانفرنس جو انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بلائی جا رہی ہے یہ جولائی کے پہلے ہفتے میں اس کے کرائے جانے کا امکان ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایف آئی اے میں جو شہباز شریف کی ایک اور پیشی ہے وہ بھی جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران ہی جو ہے وہ متوقع ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس سے پہلے کیا شہباز شریف کی گرفتاری عمل میں آ جاتی ہے، کیا شہباز شریف ایف آئی اے کے سوالوں کے جوابات دے پاتے ہیں، یا اگر وہ سوالوں کے جوابات نہیں دے پاتے تو اس صورت میں اگر 10 جولائی کی تاریخ آ جاتی ہے تو ایسی صورت میں کیا انہیں پھر اگلی ضمانت بھی ایک مرتبہ پھر انہیں ضمانت ملے گی، یا ایف آئی اے جو ہے وہ انہیں گرفتار کر لے گا. یہ ہے وہ تمام تر سینیریو، آج کی تازہ ترین اپڈیٹس، جس کے بعد جو ہے وہ ملک کے سیاسی تجزیہ نگار نظر جمائے بیٹھے ہیں ان تمام تر معاملات کے اوپر کہ کیسے بجٹ پاس کرانے کے بعد یہ جو دونوں اہم ترین معاملات ہیں، شہباز شریف کی شوگر کمیشن اور شوگر انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے پیشی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جون کے بالکل آخر میں آصف زرداری کی بھی نیب عدالتوں کے اندر پیشی ہے. اس سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے سیاسی تجزیہ نگاروں کا یہ خیال تھا کہ اپوزیشن کی جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ حکومت کے اوپر دباؤ بڑھائیں گی آل پارٹیز کانفرنس کے ذریعے، جو کہ بظاہر انتخابی اصلاحات کے نام پر کی جا رہی ہے، لیکن اس کے پس منظر میں اس کا ایجنڈا اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوگا کہ عمران خان اور موجودہ حکومت کے اوپر جو ہے وہ دباؤ بڑھایا جائے. اور مولانا فضل الرحمان بھی جو ہے وہ اس موڈ میں نظر آتے ہیں کہ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کو مختلف جلسے جلوسوں کے ذریعے جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر لے کر آئیں. مڈ جولائی میں انہوں نے سوات کے اندر ایک جلسے کا اعلان کر رکھا ہے، جبکہ 29 جولائی کو کراچی کے اندر انہوں نے ایک جلسے کا اعلان کر رکھا ہے، اور اس کے بعد پھر اگست کے اندر انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ وہ ایک بڑا جلسہ لے کر جو ہے وہ اسلام آباد کی جانب گامزن ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سیاست جس کو خاص طور پہ پاکستانی سیاست جس کو اعصاب کا کھیل کہا جاتا ہے، نفس کی گیم کہا جاتا ہے، اور ابھی تک گزشتہ تقریباً 36 ماہ کے دوران 34 ماہ کے دوران جو ہے وہ عمران خان نے ابھی تک اعصاب کے اس کھیل میں کسی کو جو ہے وہ اپنے نزدیک نہیں لگنے دیا. دیکھنا یہ ہے کہ اعصاب کے کھیل میں اگلی فتح جو ہے وہ کس کی ہوتی ہے، اور اس کے بعد ملک میں کیا جو سیاسی صورتحال ہے وہ پیدا ہوتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.